सुप्रीम कोर्ट ने मिलिट्री कोर्ट के सजा याफ्ता मुलजिमों को अपील का हक दे दिया। फौजी अदालतों के खिलाफ आईनी बेंच में इंट्रा कोर्ट अपीलों का तहरीरी फैसला जारी। अपील का हक देने के लिए हुकूमत को 45 रोज में कानून साजी की हिदायत। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने 68 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला तहरीर किया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने 47 सफ़हात का इजाफी नोट लिखा। जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस हसन रिजवी, जस्टिस मुसरत हिलाली और जस्टिस शाहिद बिलाल ने इत्तफाक किया। सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच ने 7 मई को इंट्रा कोर्ट अपीलें मंजूर की थी। जस्टिस जमाल बंदोखेल, जस्टिस नईम अफगान ने इख्तलाफी नोट तहरीर किया था। सुप्रीम कोर्ट ने इंट्रा कोर्ट अपील में मिलिट्री ट्रायल की इजाज़त दी थी। सुप्रीम कोर्ट ने 5 जजेस की दरख्वास्त से एतराज़ात लगाकर वापस कर दी। कहा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने चीफ जस्टिस सरफराज डोगर के इख्तियारात के खिलाफ दरख्वास्तें ज़ाती रंजिश पर दायर की। दरख्वास्त गुजार ने वाज़े नहीं किया कि दरख्वास्तों में कौन सा मफाद आमे का सवाल किया। ऐसे कौन से बुनियादी हकूक़ मुतासर हुए कि अज खुद नोटिस का दायरा कार इस्तेमाल हो। आर्टिकल 184 की इस दरख्वास्त के अज्जा पूरे नहीं किए गए। जजेस ने आईनी दरख्वास्त के दायर करने की ठोस वजह बयान की, ना तो नोटिस के लिए फरीक़ैन की वजाहत की। तोशाखाना 2 के एसपी हतमी मराहल में दाखिल बानी तहरीक इंसाफ और बुशरा बीबी के खिलाफ आखिरी 2 गवाहों का बयान रिकॉर्ड हो गया। दोनों को जेल से कमरा अदालत में पेश किया गया। केस पर जरा 24 सितंबर को होगी। मजीद गवाह पेश नहीं किया जाएगा। मजमूई तौर पर 18 गवाहों की शहादत कलमबंद की जा चुकी है। तोशाखाना केस में एक गवाह झूठा साबित हुआ। अलीमा खान का दावा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि साबिक मिलिट्री सेक्रेटरी ने भी तमाम दस्तावेजात को दुरुस्त करार दिया। उम्मीद है बानी पीटीआई और बुशरा बीबी रिहा हो जाएंगे। बानी से मुलाकातें होने पर हालात में बेहतरी आ सकती है। बैरिस्टर गौहर को यकीन है। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि तोशाखाना 2 केस में मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। उम्मीद है आज बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात हो जाएगी। अगर मुलाकात नहीं होने दी जाती तो उससे दरिया दूरियां बढ़ेंगी। बानी ने खुद भी कहा कि मुल्क भी मेरा, फौज भी मेरी। पाकिस्तान के बाद आई, हम सारे अपने मुल्क के साथ खड़े हो गए। 6-0 से हम जीते हैं, इसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती। पाकिस्तान सऊदी अरब का दिफाई मुआहदा अच्छी बात है। पंजाब में तारीख का बदतरीन सैलाब तबाही की दास्तानें छोड़ गया। जलालपुर पिरावाला में सैलाबी पानी कम होते ही लाशें मिलना शुरू हो गईं। मोहना, संदेला, ओबाड़ा, जनूबी अनायतपुर से 3 लाशें बरामद। सांवल, रमज़ान, आरफ की लाशें वरसा के हवाले। सैलाब के बायस M5 मोटरवे 11 मकामात से मुतासर। मुतअद्दिद टनल्स को भी नुकसान। दोनों ट्रैक टूटने पर मोटरवे 10वें रोज भी बंद। सैलाबी पानी ने दादू की तहसील मैहड़ के मजीद इलाकों को लपेट में ले लिया। दरियाए सिंध का पानी सादी मुसानी शहर में दाखिल। दुकानें और कब्रिस्तान भी ज़ेराब। फसलें डूबने से किसानों का नुकसान। इलाका मकीन माल मवेशी लेकर बचाव बंद पर पनाह लेने पर मजबूर। दूसरी जानब सिंध के दरियाओं और बैराजों पर पानी में कमी का सिलसिला जारी। गुड्डू बैराज पर पानी की आमद 2,60,309 क्यूसेक रिकॉर्ड। सखर बैराज पर पानी का बहाव 2,61,554, जबकि कोटरी बैराज पर 3,64,041 क्यूसेक रहा। अगर पहली मेट्रो बस बनाई तो नवाज शरीफ ने बनाई, पहली ऑरेंज लाइन बनाई तो नवाज शरीफ ने बनाई, पहली मोटरवे बनाई तो नवाज शरीफ ने बनाई, एटमी धमाके किए तो अल्हम्दुलिल्लाह नवाज शरीफ ने किए, पहली एक्सप्रेस वे बनी तो नवाज शरीफ ने बनाई। गुजरावाला में मेट्रो बस बनने जा रही है तो नवाज शरीफ बना रहा है। फैसलाबाद में मेट्रो बस बनने जा रही है तो नवाज शरीफ बना रहा है। और साहिवाल में अगर ग्रीन बस आई है तो नवाज शरीफ लेकर आया है। माशाल्लाह कि अगर पाकिस्तान से नवाज शरीफ की खिदमत निकाल दो तो खंडरात के अलावा कुछ नहीं बचेगा। ये है नवाज शरीफ। अगर नवाज शरीफ के काम निकाल दें तो मुल्क में खंडरात बचेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का 2 टोक मौक़िफ़। साहिवाल के लिए इलेक्ट्रिक बस मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। तलबा, ख़वातीन, बुजुर्ग और खसूसी अफराद मुफ्त सफ़र करेंगे। जलसे से खिताब में सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी पैकेज का ऐलान। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने कहा कि हुकूमत सैलाब मुतासरीन की हर मुमकिन मदद करेगी। तमाम नुकसानात का अजाला करेंगे। अब पंजाब के तमाम शहरों में माहौल दोस्त इलेक्ट्रिक बसें चलेंगी। बसों में फ्री वाईफाई की सहूलत भी होगी। माजूर अफराद के लिए खसूसी रैंप भी होंगे।
وزیر اعلیٰ مریم نواز کا بہاول نگر میں فلڈ ریلیف کیمپ کا بھی دورہ، سیلاب متاثرہ خاتون کے ساتھ بیٹھ کر سلائی مشین چلائی، کیمپ میں قائم اسکول کے بچوں سے بھی ملی۔ یہ نہیں کہ آپ اقتدار کی کرسی پہ بیٹھ کے سمجھیں کہ آپ عقل کل ہیں۔ عقل کل بننے کے لیے آپ نے وہ پریکٹیکل سوچ رکھنی چاہیے۔ یہ ملک ایک زرعی ملک ہے، اس میں آپ نے کسانوں کو اس کو سپورٹ کرنی ہے۔ آپ اگر اپنی زراعت کو تباہ کر کے دوسرے کی زراعت کو آپ امپورٹ کرے چیزیں، یہ کون سی عقل مندی ہے؟ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے یہی بنیادی چیزیں جو ہم ہمیشہ وفاقی حکومت کو سمجھاتے ہوئے آئے ہیں کہ خدارا برائے مہربانی آپ عقل کے ناخن لیں، ایسی پالیسی نہ کریں۔ یہ نہیں کہ جی کہ آپ کی حکومت ہے، آپ کی مرضی۔ وفاقی حکومت اپنے آپ کو عقل کل نہ سمجھے، سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کی تنبیہ، کہا کہ پنجاب میں بروقت اقدامات کیے جاتے تو سیلاب سے نقصانات کم ہو سکتے تھے۔ پنجاب کے سیلاب کی فیکٹ فائنڈنگ ہوئی تو سب پتہ چل جائے گا۔ صدر مملکت نے کہا تھا کسان کو امدادی قیمت دو، کیا گندم امپورٹ کرنے سے زر مبادلہ کو نقصان نہیں ہوگا؟ یہ نہ سمجھے کہ اقتدار کی کرسی پر بیٹھ گئے تو کسی کا مشورہ نہیں سننا۔ پنجاب حکومت اور سیاسی جماعت کا سندھ کے خلاف بولنے والے صحافی کے حق میں ٹرینڈ چلانا افسوسناک ہے۔ مزید بولے جام صادق پل 1 ہفتے میں مکمل کر لیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی عوام کو ٹرانسپورٹ کی جدید سہولیات دے رہی ہے، خواتین کو بھی الیکٹرک بائکس دیں گے۔ سیلابی ریلے گزر گئے، ہنستے مسکراتے چہروں پر غم کی داستان۔ دریائے چناب میں ہیڈ قادرآباد بیراج کے مقام پر سیلابی ریلے سے تباہی، بیوہ کا اکلوتا سہارا 17 سالہ محنت کش تیمور بھی جان کی بازی ہار گیا۔ کرائے کے گھر میں مقیم خاندان فاقوں پر مجبور۔ پاکستان صنفی مساوات پر یقین رکھتا ہے، پاکستان میں خواتین ہر شعبے میں کردار ادا کر رہی ہیں۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا اقوام متحدہ میں عالمی کانفرنس سے خطاب، کہا سماجی تحفظ اور خواتین کو با اختیار بنانے کے اقدامات جاری ہیں۔ نیو یارک میں دولت مشترکہ کے وزرائے خارجہ کا اجلاس، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی شرکت۔ اسحاق ڈار نے عالمی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے دولت مشترکہ کے مؤثر پلیٹ فارم کو سراہا۔ دفاعی معاہدے کے بعد تجارت اور سرمایہ کاری بھی بڑھے گی۔ سعودی عرب کا اعلیٰ سطح کا وفد اکتوبر میں پاکستان آئے گا۔ سعودی عرب کے ساتھ تجارت بڑھانے سے متعلق امکانات کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس، وفاقی وزیر تجارت جام کمال سمیت دیگر متعلقہ حکام کی شرکت۔ ذرائع وزارت تجارت کے مطابق انفراسٹرکچر، آئل سیکٹر، ڈیجیٹل اکانومی میں سعودی سرمایہ کاری کا امکان ہے۔ جمشید دستی قانونی شکنجے میں آ گئے، جعلی ڈگری کیس میں 7 سال قید کی سزا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت ملتان نے مدرسہ کی جعلی سند پر الیکشن لڑنے پر فیصلہ سنایا۔ عدالت نے گواہوں اور ثبوتوں کی روشنی میں جمشید دستی کو سزا سنائی۔ اسد قیصر کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم، جوڈیشل کمپلیکس حملہ کیس میں وارنٹ گرفتاری جاری کر دیا گیا۔ اسلام آباد کی انسدادی دہشت گردی عدالت میں کیس کی سماعت، پرویز الہی، اسد عمر، شبلی فراز کی حاضری سے استثناء کی درخواست سے منظور۔ بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے وزارت قانون کو لکھے گئے خط کا جواب تاحال نہ آیا۔ مزید سماعت 6 اکتوبر تک ملتوی۔ آزادی مارچ کیس میں سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد کا گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ برطانیہ میں فلسطینی مشن کی عمارت کو سفارت خانے کا درجہ مل گیا۔ عمارت کے باہر فلسطینی پرچم بھی لہرا دیا گیا۔ برطانیہ میں فلسطینی سفیر حسام زلموت نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنا تاریخی ناانصافیوں کو درست کرنے اور بنیادی انسانی حقوق پر مبنی مستقبل کے لیے مشترکہ عزم کا اظہار ہے۔ فلسطین سربلند اور آزاد ہوگا۔ سعودی عرب اور قطر کا فلسطین کو تسلیم کرنے کا خیر مقدم۔ برطانیہ، آسٹریلیا، کینیڈا اور پرتگال کا شکریہ ادا کیا۔ سعودی وزارت خارجہ کے مطابق یہ دوست ممالک کی جانب سے امن کی راہ میں سنجیدہ عزم ہے۔ اقوام متحدہ کی قراردادوں کی روشنی میں 2 ریاستی حل کو آگے بڑھانا ضروری ہے۔ اسرائیلی فوج نے غزہ شہر میں مزید فوجی دستے داخل کر دیے۔ تازہ حملوں میں
مزید 68 فلسطینی شہید۔ خان یونس میں امداد کے منتظر 3 فلسطینی بھی اسرائیلی فوج کی دہشت گردی کا نشانہ بن گئے۔ اسرائیلی فوج نے تازہ حملوں میں شاتی پناہ گزین کیمپ سمیت مختلف رہائشی عمارتوں کو نشانہ بنایا۔